मेरी प्यारी बहनों, मेरा नाम आयशा है। बहुत दिन हो गए आप लोगों से बात नहीं हुई थी, टाइम नहीं कुछ मिल पा रहा था। आज मैं जिस टॉपिक के बारे में बात करना चाहूँगी, सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूँ, मैं बार बार यही कहती हूँ कि मैं कोई थेरेपिस्ट नहीं हूँ, कुछ सीखा हुआ भी नहीं है मैंने। मेरा बच्चा मोहम्मद अहमद ऑटिज्म है, उसके साथ जो मैंने थोड़े बहुत जो मैं काम करती हूँ वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ कि शायद मेरी किसी बात से किसी को कोई फ़ायदा पहुँच जाए, और अल्लाह पाक करे कि ऐसा हो। और आप लोग मेरी चैनल देखें, उसको सब्सक्राइब करें, और जो मैं एक्टिविटीज़ मोहम्मद अहमद के साथ करवाती हूँ, कर रही हूँ, आप लोग प्लीज़ करवाएं। इन एक्टिविटीज़ के साथ बच्चे बहुत अच्छे हो सकते हैं। मेरा मोहम्मद अहमद में बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट आई है, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। मोहम्मद अहमद जो पहले था और अब के मुकाबले में बहुत ज़्यादा फ़र्क है मोहम्मद अहमद में। मैं पहले जो बहुत ज़्यादा परेशान रहती थी, समझ में नहीं आता था कुछ, अब अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि मोहम्मद अहमद की काफ़ी बातें ऐसी हो चुकी है कि वो परेशानी मेरी ख़त्म हो चुकी है। आज जिस टॉपिक के बारे में मैं बात करूंगी, वो मेरे से किसी बहन ने पूछा था कि उनकी बच्ची ना हाथ छुड़ाती, मतलब बाहर निकलते ही भागती है, बहुत ज़्यादा भागती है। और क्या कहते हैं, मोहम्मद अहमद के साथ भी यही मसला था। आप यकीन करें, मोहम्मद अहमद का भागना मैं आप लोगों को क्या बताऊं। मोहम्मद अहमद का मैं सिर्फ घर के दरवाजे से बाहर जाती थी तो मोहम्मद अहमद मेरे हाथ से हाथ छुड़वाने के बाद गली में इतनी स्पीड में रन करता था, इतना ख़तरनाक मोहम्मद अहमद भागता था कि मोहम्मद अहमद को ये भी नहीं पता था कि सामने से अगर बाइक आ रही है तो मैं रुक जाऊं, कहीं मेरे लग ना जाए। नहीं, मैं यकीन करें, कभी कभी मेरे साथ ऐसा भी हुआ है कि मोहम्मद अहमद स्पीड में भाग रहा, गाड़ी वाले को या बाइक वाले को क्या पता ये बच्चा नॉर्मल है, यानी क्योंकि शक्ल से ये बच्चे बिल्कुल ठीक लगते हैं। और माशाल्लाह मोहम्मद अहमद तो बिल्कुल ही ठीक लगते हैं, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। या मोहम्मद अहमद की माशाल्लाह से चाल वगैरह, ये हर चीज़, बॉडी लैंग्वेज में इतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है मोहम्मद अहमद में। तो यकीन करें, कभी ऐसा भी हुआ कि मोहम्मद अहमद इतना खतरनाक भाग रहे हैं और ना बाइक वाला तो बाइक स्पीड में ही लेकर आ रहा है, मोहम्मद अहमद इतना करीब आ गए कि मैं इतनी खतरनाक चीखी हूँ कि मोहम्मद अहमद, मैं आपको बता नहीं सकती। वो सीन मेरे दिमाग में अभी तक हैं कि मोहम्मद अहमद कैसे बचा। फिर मैंने मोहम्मद अहमद को गली में भी ले जाना छोड़ दिया। मैं इतने दिन में यही परेशान रहती थी, मैं नहीं लेके जाऊँगी, नहीं लेके जाऊँगी। फिर जब मैं एक्टिविटीज़ वगैरह तो करवा रही थी, मैं उन लोगों से भी डिस्कस करती थी इस बारे में, तो वो लोग मुझे, फिर उन लोगों ने मुझे बोला कि आप इन बच्चों में जो एनर्जी पावर है वो बहुत नॉर्मल बच्चों से बहुत ज़्यादा होता है, इनकी वो एनर्जी हमें रिड्यूस करना लाजमी है। यानी इनकी जो वो हाइपर एक्टिविटीज़ है, वो जब हम इनको थकाते हैं तो इनकी फिर वो कम होती है। हाइपर पन जो होता है इनका, या इनकी जो एनर्जी लेवल है वो इतना ख़तरनाक होता है कि फिर वो जब तक हम कम ना करें तो ये लोग बच्चे ये ऐसे ही रहते हैं, इतना ज़्यादा मतलब चुलबुले टाइप के, यानी कि तंग, घूमना फिरना भागना, तंग करना, यानी हम थक जाएंगे, ये नहीं थकेंगे। फिर उन्होंने मुझसे कहा कि आप इनको रोज़ाना पार्क लेकर जाएं। आप पार्क ले जाने के बाद इनको छोड़ें, इनको खेलने दें, इनको भागने दें, इनको आप सिर्फ देखें। और जब भी आप वॉक करवाएं मोहम्मद अहमद को गली में, तो मोहम्मद अहमद का हाथ पकड़ के आपको बार बार ये बोलना है कि मोहम्मद अहमद नाइसली वॉक करना है, नाइसली। अगर आप नाइसली वॉक नहीं करोगे तो हम कल से बाहर नहीं आएंगे। मोहम्मद अहमद नाइसली, मम्मा का हाथ पकड़ना और नाइसली चलना। मोहम्मद अहमद बहुत भागने की कोशिश करते थे, मैं हाथ भी नहीं छोड़ती थी, और मैं मोहम्मद अहमद को यही बार बार घर से निकलने से पहले ही समझाना शुरू कर देती थी कि मोहम्मद अहमद, हम बाहर जाएंगे तो हमें नाइसली वॉक करनी है, वरना फिर हम बाहर नहीं जाएंगे। और मोहम्मद अहमद को जंपिंग करवाती थी, बहुत ज़्यादा घर में थकाती थी। और बॉल पे जो करवाते हैं बच्चों को, उससे बच्चों की हाइपर एक्टिविटी बहुत कम होती है। एक ये काम करना है हमें, एक तो पार्क लेके जाना है हमें, पार्क लेके जाना है हमें, तो बच्चे उससे थकेंगे, इतना भागते हैं ये पार्क में भी। आप पार्क लेके जाएं, वहाँ थकेंगे। आप गली में जब आप राउंड करवाएं बच्चों को, तो हाथ पकड़ कर करवाएं, बार बार कहते रहें। और कोई भी मतलब काफ़ी एक्टिविटीज़ आप ना टेबल और चेयर रख कर उस पर बैठ के टाइमिंग बांध लें, रोज़ाना की टाइमिंग बांध लें, आपको वो करवानी है। यानी आपको 1 घंटा तो लाजमी, 1 घंटा आपको लाजमी सुबह, या फिर 1 घंटा शाम आपको वो एक्टिविटीज़ करवानी है। तो फिर ये होगा बच्चे की एक जगह बैठ के करने से, उसमें बच्चों की सिटिंग आती है एक्टिविटी करने से। इनको थोड़ा सा ये थकते हैं भागने से, और ना क्या कहते हैं उसे, इनकी इस चीज़ को ये भूलने में ना वो हो जाते हैं, यानी भागना कम कर देते हैं, काफ़ी हद तक ख़त्म हो जाता है। क्यों ख़त्म हो जाता है? हमें ये सब काम रोज़ाना की बुनियाद पर करने हैं, इनको थकाना है, इनके साथ टेबल चेयर पे बैठ के एक्टिविटी करनी है। जितनी ज़्यादा हम इनको मसरूफ़ रखेंगे, किसी भी काम में, घर के काम में रखना है हमें,
اور نہ کیا کہتے ہیں اسے بچوں کو آواز دے کے ان سے کام کروائیں، اپنا چھوٹا موٹا کام کروائیں کہ یہ ادھر رکھ دو محمد احمد، کچن میں ایک پلیٹ رکھ کر آ جائیں محمد احمد، آپ ہی کو بلاؤ. چاہے وہ بچے آپ کا کہنا نہ مانے تو پھر آپ ان کو ہاتھ پکڑ کر لے کے جائیں، جو آپ کام بول رہی ہیں وہ ان سے کروائیں. اس طرح کمانڈ فالوئنگ بھی آئے گی بچے کو، اور جو ہے نا کیا کہتے ہیں وہ بھولے کیا کہتے ہیں کام میں مصروف ہو جائے گا، تو اس کا دوسری طرف سے دماغ جو ہے کہ جو خالی ہوتے ہیں، یعنی ہم کچھ ایکٹیویٹیز کروا ہی نہیں رہتے بچے، تو بس یہ بچے یہ ایسے ہی کرتے ہیں کہ نا جو کرنا ہے ان کو کچھ سمجھ میں نہیں آتا. باہر بھاگنا ہے، گھر میں چیزیں پھینکنی ہے، یہ ساری چیزیں ہائپر ایکٹیویٹی بن کے نا ہمیں بہت زیادہ ہمیں پریشان کرتی ہیں. ہم یہ سوچیں کہ ایک ہفتے کروانے کے بعد یہ سارا کام اور نہ بچہ فوراً ٹھیک ہو جائے گا، تو یہ تو بالکل غلط ہے. میں ابھی تک محمد احمد کی ساری ایکٹیویٹیز کروا رہی ہوں، اور پتہ نہیں ہمیں کب تک کروانی ہے. اللہ پاک بس ان کو اچھا کرتے، لیکن ہمیں ان پہ کام بہت زیادہ کرنا ہے، بہت ہمیں اپنی ہمت باندھنی ہے. تو یہ ایک ہفتے کروانے کی بات نہیں ہے، یہ تو سالوں لگتے ہیں. کروانا ہے ہمیں ان کو، ہمیں ان کی روٹین باندھنی ہے، ہر کام کی روٹین باندھنی ہے. ہمیں ان کو ایکٹیویٹیز چیئر پہ بیٹھ کے بھی کروانی ہے، چیئر پہ بیٹھنے کے کروانی ہے ایک جگہ. ہمیں ان کو ان کا کام مطلب ان کی جو بھی ایکٹیویٹیز ہے، ٹیبل چیئر پہ ایک چیئر پہ بچہ بیٹھے، بیچ میں ٹیبل اور سامنے آپ، اور بالکل آپ اس کے برابر میں ہو، آمنے سامنے، یعنی لیول آپ کا بالکل ایک جیسا ہو، اونچا نیچا نہ ہو. اس پہ بیٹھ کے آپ کو جو کام ہے آپ بچے کے ساتھ کروائیں. اس کو آپ موم کلر دے دیں، موم کلر سے آپ کھیلیں وہ بھی کھیلے، پینسل کاپی دے دیں، کلر کروائیں، آپ کریں وہ بھی کرے. پھر کچھ اس کو ایکٹیویٹیز وغیرہ کروائیں. آپ فلیش کارڈ لے لیں، اس سے چیزوں کی پہچان کروائیں. پہلے پھلوں کے لے لیں، پھر سبزیوں کے لے لیں. اس طرح یعنی یہ اسٹارٹ بالکل ہلکی ایکٹیویٹیز سے کریں، جو بہت ایزی ایکٹیویٹیز ہوں. اور اس کے بعد یہ ایکٹیویٹیز میں نے اپنے چینلز پہ کافی ڈالی ہوئی ایکٹیویٹی، آپ پلیز اس کو چینل میں دیکھیں. محمد احمد کے بھی تھوڑی آگے کی ایکٹیویٹیز وغیرہ کروا رہی ہوں میں، تو آپ شروع کی بھی دیکھیں ویڈیو، اس میں آپ کو مل جائے گی. آپ یہ کام بھی کریں، آپ اپنے بچوں کو تھکائیں لازمی، ان کے ساتھ کام کریں. ان کو جتنا وہ تھکیں گے ان کی ہائپر ایکٹیویٹی وہ ریڈیوس ہوگی، ان کی جو انرجی پاور ہے وہ تھوڑا کم ہوگا. تو پھر وہ آپ کو تھوڑا ایسا لگے گا کہ بہت بچوں کی نا صحیح مطلب آرام کر رہا ہے لیٹ کے، وہ لیٹیں گے بھی انشاءاللہ. محمد احمد کو جب میں پارک لے کے جاتی تھی، آپ یقین کریں بہت بڑا پارک ہے وہ، اور محمد احمد اس پارک کے پورے پارک کے جو اسٹارٹ کرتے تھے بھاگنے سے، تو وہ چاروں طرف گھوم کے محمد احمد 2 چکر لگا لیتے تھے، اور ان کے پیچھے میں ہوتی تھی. یقین کرا میری بھی حالت خراب ہو جاتی تھی، لیکن کیا میں نے اس کو وہاں بھاگنے دیا، کیونکہ وہاں یہ ڈر نہیں ہے کہ گاڑی آئے گی. وہاں ان کو ان کے دل کی یعنی کتنا بھاگیں گے، بھاگو بھائی بھاگنا ہے. اب وہ 4 دن بھاگیں گے، 5 دن، 1 ہفتے چلے بھاگیں گے، روز آئیں گے. پھر وہ ان کا آہستہ آہستہ کم ہونا شروع ہو جاتا ہے. آپ یقین کریں پھر میں تھوڑے دنوں بعد جب پارک لے کے جاتی رہی کرتی رہی، تو ایک دن ایسا بھی آیا محمد احمد پارک میں نہیں بھاگے، آرام سے میرے ساتھ چلے، وہاں پہ چلنا شروع کرا انہوں نے. پھر تھوڑی دیر ہم ان کو لے کے اس پہ چیئر پہ بیٹھتے بھی تھے وہاں پہ، تو تھوڑی دیر انہوں نے بیٹھنا بھی شروع کرا. اب میں گلی میں بھی جاتی ہوں، اب گلی میں یہ چیز نہیں ہے کہ محمد احمد بھاگ رہے ہیں، میں کہتی ہوں نہیں محمد احمد. اب محمد احمد کو گاڑی کا بھی یعنی بائک آ رہی ہوتی ہے تو بھی پتہ چل گیا. میں بولتی ہوں محمد احمد بائک آ رہی ہے، اسٹاپ، ہمیں رکنا ہے، بائک چلے جائے، اب ہم چلیں گے. تو اس طرح کرنے سے محمد احمد کی تھوڑی سی یہ بڑا اور محمد احمد کا ختم ہوا. لیکن میں پھر آپ سے کہوں گی یہ صرف 1 ہفتے کروانے سے عادت نہیں جائے گی. آپ پلیز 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 یہ کام ابھی سے اسٹارٹ کریں، اور کافی ٹائم تک آپ کو کرنا ہے. تھوڑی سی آپ کو اپنی ہمت باندھنی ہوگی، ان بچوں کو مصروف کرنا ہوگا، اپنے کام کم کر کے ان کے کام ہمیں زیادہ کرنے ہیں، تو ہی یہ بچے ہماری مدد سے صحیح ہو پائیں گے. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ، آپ لوگ نے میری ویڈیوز دیکھی، پسند کریں. میرے چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، پلیز لائک کریں، اور ایسے ہی ہم لوگ انشاءاللہ ملاقات کرتے رہیں گے. آگے بھی میں ویڈیو بناؤں گی، اور آپ لوگ مجھے پوچھنا چاہیں پلیز میسج کر کے پوچھ سکتے ہیں. اللہ پاک ہم سب کے بچوں کو بالکل اچھا کر دے، آمین ثم آمین.